रैयान साहब आप मौजूद हैं? जी रैयान साहब जल्दी जल्दी कर लें, 45 पर इंशाल्लाह अस्सलाम वीडियो वालेकुम। खत्म कर दें। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये भी टाइम कम ही है तो फिर मैं मुख्तसर सा जवाब इस सवाल करता हूँ। जी जी मतलब जो मेरा मुआशरा है ना, जो अभी मतलब हाल ही में मेरा मुआशरा है, तो वहाँ पे जो है खराबियाँ बहुत है। तो मैं इस लिहाज से मतलब उनको तबलीग कर रहा हूँ कि अल्लाह की तरफ आओ, या फिर नमाज की दावत देता हूँ। तो ये ऐसे डायरेक्ट जाना सही है या फिर मैं सोशल मीडिया के जरिए करूँ? इसमें आप कुछ कहेंगे, मैं बाद में फिर सोच रहा हूँ। जी एसएम के भाई। इनकी आवाज कोई कट रही थी, मुझे इनकी बात सही समझ नहीं अच्छा आई। मैं बताता हूँ। ये कह रहे हैं कि मुआशरे के अंदर बड़ा खराबियों की तरफ जा रहा है मुआशरा, और जाहिर सी बात है। तो ये कह रहे हैं कि मैं वहाँ पर तबलीग कर रहा हूँ, तो मैं सोशल मीडिया के जरिए करूँ या डायरेक्ट जाकर करूँ? इनका ये सवाल है। सही कह रहा हूँ? जी बिल्कुल बिल्कुल ठीक। जी एसएम के भाई, फिर मैं इंशाल्लाह। मौलाना आप अगर आप मौजूद हैं, मौलाना अली, तो आ जाएं स्टेज पर। जी रेहान भाई, मैं आपसे सिर्फ एक अर्ज करूंगा कि सबसे पहले जो आप थोड़ा सा ना गौर और फिक्र करें, अफान भाई ने जो बात की है ना, उसके ऊपर किसी भी बात की तबलीग करने से पहले बंदे को हमेशा ये नापना चाहिए कि मैं कितने पानी में खड़ा हूं। अब ये आपके ऊपर डिपेंडेंट है कि आपकी लेन क्या है, आपका सब्जेक्ट क्या है, आप किसके ऊपर आप एक इल्म रखते हैं, आप आर्ग्यूमेंट कैसे फॉर्म करते हैं, आपकी हाजिर दिमागी कितनी है, आपकी फैलेसीज के बारे में आपको कितना इल्म है, बात कैसे टैकल करते हैं, ये सारी चीजें इसके अंदर फैक्टर इन होती हैं। सबसे पहले बंदे को जज करना चाहिए कि अगर मैं दीन इस्लाम के ऊपर बात करूंगा, क्या मेरी कैपेबिलिटी कितनी है। सबसे पहले आपको ये जज करना पड़ेगा, पहली बात। दूसरी बात, अब मैं नहीं समझता हूं कि मुनासिब है कि ये एक्सप्लोर किया जाए कि भाई आप कहाँ से हैं, आपका मुआशरा क्या है, उधर क्या सूरत हाल है, ये बहुत ही इन डिटेल बात हो जाएगी, और मैं समझता हूँ स्ट्रीम के ऊपर ना मुनासिब है ऐसी बात। तो बेहतर ये है कि ऑनलाइन टारगेटेड नहीं होता। अगर आप स्पेसिफिकली आप अपने किसी ग्रुप की बात कर रहे हैं, अपने किसी मुआशरे की बात कर रहे हैं, तो मैं आपको ये एडवाइस करूंगा, सबसे पहले आप उस मुआशरे को एनालाइज करें और अपनी कैपेबिलिटी को एनालाइज करें, और आप ये समझें कि भाई क्या मैं कैपेबल हूं इस बात के ऊपर आर्ग्यूमेंट रखना, जवाब देना, गुफ्तगू करना। और अगर आप समझते हैं आप हैं कैपेबल, तो मैं आपको एडवाइस करूंगा कि आप ऑन ग्राउंड इन पर्सन उसको टैकल करें, क्योंकि ऑनलाइन के अंदर फिर मैदान बहुत खुल जाता है। जी मतलब आपको थोड़ा टाइम है तो फिर मैं थोड़ा सुने रैयान साहब, सुने। देखें, मैदान होते हैं बहुत सारे, तबलीग भी कई तरीके से की जाती है। तो अच्छा, मौलाना आगे, मौलाना शायद कुछ पॉइंट्स रखें, फिर मैं इंशाल्लाह रखूंगा, क्योंकि मौलाना के जरूरी पॉइंट। जी मौलाना, अस्सलाम वालेकुम। अच्छा मौलाना, इन्होंने कुछ बात कही, आप क्या कहना चाहेंगे? फिर आप हजरात के साथ बाद ही मैं अपना पॉइंट्स रखूं तो अच्छा रहेगा। जी मौलाना। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। अब्दुल हक भाई, अल्हम्दुलिल्लाह मैं खैरियत से हूँ, आप बताइए। एसएम के भाई आपसे पूछ रहे हैं, वो खैरियत से नहीं है? जी मौलाना मौजूद है? अच्छा मौलाना शायद नहीं है। जी वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप बात कंटिन्यू करें, मैं वैसे ही आ गया था, जारी रखें। अरे नहीं, आप देखे, ये जो है ना, ये क्या कहना, मेरे जहन में भी कोई ऐसा शेर आ रहा नहीं, वरना मैं कह देता। खैर, देखें रैयान साहब, ये जो है ना, ये वाली जो बात है कि मैं दाई का काम करना चाहता हूँ, मैंने एक एसएम के भाई ने बहुत अच्छी बात रख दी, लेकिन एक पॉइंट रखना चाहूंगा। आप ये देखें कि मैं जो दाई का काम करने के लिए जा रहा हूँ, या मैं जो तबलीग करने के लिए, जिस तबलीग के अंदर मैं घुसने वाला हूँ, क्या ये तबलीग मैं अल्लाह के लिए कर रहा हूँ, या इसलिए कर रहा हूँ कि लोग मुझे ये कहें कि ये लोग ये कहने लगे कि देखें माशाल्लाह रैयान साहब दाई का काम कर रहे हैं, और रैयान साहब को इस बात जी से बिल्कुल नहीं, खुशी मतलब मैं चाहता हूँ मतलब इस्लाम रैयान साहब, मैं ये आपको नहीं कर रहा कि आप ये सोचते हैं, लेकिन बात सुन लें। हमारा सबसे पहले पैमाना ये होना चाहिए कि हम जब तबलीग करेंगे तो वो सिर्फ खालिसतन अल्लाह ताला के लिए होगी। और जब आपके जहन में ये रहेगा कि मैं अल्लाह के लिए तबलीग करूंगा,
آپ دیکھیں گے کہ اس وقت آپ کے ذہن و دماغ میں ایسی ایسی مثالیں آئیں گی اور ایسی اللہ تعالیٰ کی طرف سے قدرتی طور پر آپ کو ایسی ایسی چیز اللہ تعالیٰ آپ کے ذہن میں ڈالے گا کہ آپ اس کا تصور نہیں کر پائیں گے. جب آپ جس کو تبلیغ کر رہے ہوں گے وہاں سے ہٹ جائیں گے. سب سے پہلی معیار یہ ہے کہ جو آپ نے آپ کو ناپیں, جو ایس ایم کے بھائی نے کہا کہ واقعتاً آپ تیار ہیں اس فیلڈ کے لیے کہ آپ کی فیلڈ کیا ہے. یعنی آپ لوگوں کو یہ کہنا چاہتے ہیں بھئی نماز کی طرف آنا چاہیے, نماز یہ ہے, گناہ یہ ہے, جنت یہ ہے, جہنم یہ ہے, یہ کرو گے یہ ہو جائے گا. بہت سارے میدان ہیں تبلیغ کرنے کے. تو میرا آپ سے یہی ہے کہ آپ تبلیغ ضرور کریں, کوئی اس میں حرج کی بات نہیں. لیکن میں چاہوں گا سوشل میڈیا پر آپ نہ آئیں, ٹھیک ہے؟ سوشل میڈیا پر ابھی نہ آئیں. ابھی آپ کریں رہتے ہوئے لوگوں کے درمیان ڈائریکٹ جا کر جو مسلمان ہیں ان کو جا کے تبلیغ کریں. اب آپ یہ سوال کریں گے جی آپ بیٹھے ہوئے ہیں, تو دیکھیں میدان کی بات ہوتی ہے نا, جو ایس ایم کے بھائی نے بات کی, تو میدان ہمارا الگ الگ ہے. اب وہ میدان آپ کا کیا ہے, اگر آپ آنا چاہتے ہیں تو ویلکم سوشل میڈیا پر بھی, لیکن کوئی وجہ نہیں. لیکن جو آپ ڈائریکٹلی محنت کریں گے, دیکھیں میں آپ کو ایک بات بتا دوں, ہماری جو محنت ہے نا, خاص طور سے میری محنت, یہ ہم اسٹریم تو کرتے ہی کرتے ہیں, لیکن ہماری محنت جو لڑکے ہیں آج کل کے نوجوان ہیں, انہیں کہیں وہ کھڑے ہوتے ہیں, انہیں پکڑ پکڑ کے ہم تبلیغ کرتے ہیں زیادہ تر. ہماری محنت اس پر, میرا فوکس ہے, میرا اس پر رہتا ہے کہ ہم لوگوں کو جوڑیں, بٹھائیں, ایک دو کہیں لڑکے کھڑے ہوئے مل کے انہیں سمجھائیں. لیکن اب آپ کا کیا معیار ہے وہ آپ دیکھیں. لیکن میں چاہوں گا کہ لربک, اللہ تعالیٰ کے لیے ہو, کسی اور کے لیے نہ ہو. اور جب آپ دیکھیں, جب آپ یہ کام کریں گے تو ایک چیز آپ ذہن میں رکھیں کہ سورہ عصر کو ضرور پڑھیں. وہاں پر یہ ہے کہ جب آپ حق کا کام کریں گے, حق کے دائی بنیں گے, سچ اور حق کو آپ پہنچائیں گے, تو پھر آپ کی زندگی میں مصائب آئیں گے. تو پھر آپ کے لیے ضروری ہے کہ آپ صبر کریں, شکر کریں, اور اس پر شکر بجا لانا ہے. جی مولانا, بس مجھے یہی بات رکھنی تھی. جزاک. جی بالکل بالکل, مطلب جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ہے اس میں بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب طائف کے موقع پہ دعوت دی تھی تو ان کو پتھر پڑے, لیکن اینڈ آف دا ریزلٹ یہی تھا کہ سب لوگ اتحاد میں بن گئے سب, یعنی کہ یونائٹ بن گئے. تو مجھے ابھی صبر کرنا ہے, حق کی تلقین کرنی ہے, یعنی کہ اور یہی چیزیں مجھے کرنی ہے جو اللہ تعالیٰ کے احکامات ہے اس کو پوری طرح سے اپنی زندگی میں لانا ہے اور اصل میں اسی کے پہلے ذریعے پتہ ہے تبلیغ ہوتا کرنا ہے. کیا ہے, میں آپ کو بتاؤں پہلے پتہ ہوتا ہے کیا, پہلے ہوتا یہ کہ ہم اپنے آپ کو دیکھیں کہ ہم کہاں پر ہیں, کس پانی کے اندر ہیں, ہم کتنا جانتے ہیں. مثال کے طور پر اگر دیکھیں بہت ساری باتیں ہو جاتی ہیں, میرا نیچے وہ چل رہا ہے, آپ پرسنلی مجھ سے رابطہ کریں, میں آپ کو اس کے بارے میں سمجھا دوں گا. آپ مجھے بتانا کس فیلڈ میں کام کرنا چاہتے ہیں. باقی ٹھیک ہے, اور بھی لوگ موجود ہیں اس نااہل سے, آپ پوچھ رہے ہیں پرسنلی بات کر لیں آپ, ٹھیک ہے, صحیح ہے نہیں؟ جو کہ اللہ حافظ. اللہ ہاں, فیس بک پہ آپ مجھ سے رابطہ کر لیں, ہیتی ٹروپ کے نام سے آپ کو ملے گا, ٹھیک. جی بالکل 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 انشاءاللہ. اچھا ایک منٹ رکیں, مولانا آپ کچھ کہنا چاہیں گے؟ ایس ایم کے بھائی آپ کچھ کہنا چاہیں گے؟ جی مولانا. جی مولانا. نہیں عفان بھائی, زیادہ ہے. جی بالکل, جی عفان بھائی بالکل آپ نے مناسب کیا. اب اگر آپ کوئی پازیٹیو, جو بندہ کو خاص طور پہ دین کو لے کے کوئی پازیٹیو کام کرنا چاہتا ہے, اس بندے کو تو جتنا ہیلپ کر سکتے ہیں اتنا کرنا چاہیے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اگر یہ آپ کے ساتھ پرسنلی کانٹیکٹ کر لیں تو بہتر رہے گا. جزاک اللہ. جی کوئی بات نہیں, جی کوئی بات نہیں, انشاءاللہ تعالی. ہاں نیچے دیکھیں وہ چل رہی ہے, آپ دیکھ لیں نیچے وہ چلتا رہتا ہے تمام چیزیں, اس پر جا کے آپ وہ کر لیں, ٹھیک ہے. جی انشاءاللہ ضرور. بہت بہت شکریہ. اوکے ٹھیک ہے ریحان صاحب. جی ٹھیک ہے, اللہ حافظ, جزاک اللہ خیر. بہت بہت شکریہ.